इस वक्त जिस चीज़ पर मैं बात करना चाह रहा हूँ वो एक्चुअली मैं आपको ये दावत देना चाह रहा हूँ कि आप हमारी साइट अहमदी आर्ट के डिस्कशन फोरम पे प्लीज़ इसको ज्वाइन करें। और आप जब इस डिस्कशन फोरम पे जाएंगे तो आप महसूस करेंगे कि वहाँ पर वो बातें, वो पॉइंट्स और उन इश्यूज़ पर बातें हो रही हैं जो इससे पेशतर आपको इस अंदाज में कभी भी न बताई गई, न आपके सामने आई। अहमदी दोस्त हो या मुसलमान दोस्त हो, मेरी सबसे ये गुजारिश है कि आप हमारे डिस्कशन फोरम को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। यहाँ पे जो अंदाज और जिस तरीके से बात हो रही है आपके लिए यकीनन ये एक अनोखी और नई चीज़ होगी। जमात अहमदिया के अकायद के ऊपर मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहब कादियानी की तहरीरों और उनके इल्हामात जो हमारे नज़दीक उनके खुद साख्ता है, मतलब उनको कतई तौर पर कोई अल्लाह ने ऐसे इल्हामात या अल्लाह ने कोई ऐसी बात नहीं की हुई, वो मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहब कादियानी के खुद साख्ता है, खुद उनके अपने बनाए हुए, उनकी अपनी ज़हनी इख्तरा है ये तमाम चीज़ें। और इसके सबूत के लिए जब आप उस पर फोरम पर जाएंगे और वहाँ पे मतलब इस चीज़ को डिस्कस होते हुए देखेंगे तो यकीन कीजिए कि आप महसूस करेंगे कि 100 साल तारीख के अंदर आज तक इस अंदाज में मिर्ज़ा साहब की तहरीरों को न दिया गया, न देखा गया, न उन पर बहस की गई, जिस अंदाज में अहमदी आर्ट के डिस्कशन फोरम के ऊपर बात हो रही है। वहाँ पे आपको ज़्यादा तादाद में लोग या मेंबर तो नहीं मिलेंगे, लेकिन क्वांटिटी की बजाय आपको क्वालिटी ज़रूर मिलेगी। आपको वहाँ के एकेडमिक और इल्मी जो बातें हैं वो होती नज़र आएंगी। जो मैं इस ज़मन में जमात के जो संजीदा और ख़ुसूसी तौर पर जो पढ़ा लिखा तबका है उनको भी दावत देता हूँ कि वो आएँ और इसमें हिस्सा लें। तो वो वहाँ पे जो सवालात, वहाँ पर जो इश्यूज उठाए गए हैं, जो पॉइंट हमने रेज किए हैं, उनके बारे में अगर ये जमात समझती है कि इनके पास ऐसी काबिलियत है या अभी इल्मी तौर पर ये जमात अभी बांझ नहीं हुई या बैंकरप्ट नहीं हुई, तो इस जमात को चाहिए कि वो हमारे उठाए गए सवालात और एतराज़ात के जो भी हैं उन पर जवाब दें। वो तमाम लोग जो मुख्तलिफ कमेंट करते हैं, तबसरा करते हैं और हमें ऐसी वैसी बातें कहते हैं, उनके लिए एक ये बहुत आसान ज़रिया है कि वो पहली चीज़ है कि वो इस फोरम पे आए और वहाँ पे देखो कि क्या बात हो रही है। वहाँ पे किसी की ज़ात को किसी ऐसी लिहाज से जो गैर मुहज़्ज़बाना हो निशाना नहीं बनाया जाता। वहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ मिर्ज़ा साहब की तहरीरों और ख़ास तौर पे उनके जो खुद साख्ता इल्हामात है, उनकी कलई, उनकी हकीकत जो है वो आपके सामने पेश की जा रही है। बिल्कुल उनकी कलई खुल रही है कि वो क्या थी, कहाँ से उन्होंने हासिल की, कैसे की। इस ज़माने में मैं आपसे ये अर्ज़ करता चला जाऊँ कि हमारे दो चार अहमदी जो दोस्त वहाँ पे आके लिखते हैं और या जवाब देने की कोशिश करते हैं, वो खुद भी इस वक्त इतने मजबूर हो चुके हैं, वो उनके पास कोई जवाब नहीं है कि उनके पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं कि वो खामोशी इख्तियार कर लें और दोबारा वहाँ जाएँ। वहाँ पर ख़ास तौर पे मैं हमारे चंद एक जो मैं निक कहूँगा, मतलब उनके पीछे कौन अहबाब हैं ये तो मुझे भी इल्म नहीं है, लेकिन मैं यकीनन उनके इस कामों को, जितनी वो मेहनत और जिस तरह से उन्होंने मिर्ज़ा साहब की तमाम किताबों को पढ़ा है और मिर्ज़ा साहब की किताबों को जिस नज़र से उन्होंने देखा है कि बग़ैर किसी तासुब के उन्होंने हकीकत जानने के लिए, और उनका जो तबसरा है और उनके जो सवालात हैं वो ये साबित करते हैं कि उन्होंने मिर्ज़ा साहब की किताबों को एक तक़ाबली जायज़े से पढ़ा है और उस नज़र से उन्हें देखा है और वही चीज़ वो आपके सामने पेश करते हैं। उनमें हमारे जो दोस्त हैं चंद एक में उनको ये उनके नाम जो है हमारे एक MGAQ हैं जो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी एक्चुअली उसका निक बनता है, वो हैं। और इसके अलावा एक क्रैंक साहब हैं और सर्चिंग द ट्रूथ हैं, याब चौधरी अकबर साहब हैं और हमारे एक नौजवान ऑर्थोडॉक्स हैं और एक बड़ा मतलब मज़ाहिर से नाम है लेकिन बहुत सीरियस बात करते हैं, मैड मुल्ला मतलब उनका।
یہ اگر آپ لے لیں تو یقین کیجئے آپ حیران ہوں گے کہ اس کے علاوہ بھی اور بہت سے، سوری اگر میں کسی کا نام نہیں لے رہا، تو اس کے ساتھ جماعت احمدیہ کی طرف سے طیب ہیں، اسلام 96 تھے، 66 تھے، ڈاکٹر TXI ہیں، اور دیگر دوست ہیں جو جماعت کو ڈیفینڈ کرتے ہیں۔ یقین کیجئے احمدی اور کے ڈسکشن فورم کے اوپر جو آپ کو علمی بات ملے گی وہ جماعت احمدیہ کے الاسلام کے ایون جو ہیں آفیشیل فورم ان پہ بھی وہ بات نہیں ملے گی جو احمدی اور کے ڈسکشن فورم پہ آپ کو ملے گی۔ جماعت نے روایتی انداز میں اپنے وہاں پہ جواب دے رکھے ہیں کہ اس کا یہ مطلب ہے، اس کا وہ مطلب ہے، لیکن یقین کیجئے کہ اس فورم پہ جو سوالات، جو پوائنٹس اٹھائے ہیں، اور خصوصی طور پہ میں یہاں پہ مطلب کہوں گا کہ MGAQ ہمارے ایک نئے صاحب ہیں یا صاحبہ جو بھی وہ ہیں، یقین کیجئے کہ میں خود ان کا معترف ہوں کہ انہوں نے جس انداز میں علمی طور پہ اور منطقی لحاظ سے جو انہوں نے باتیں اٹھائی ہیں، یقین کیجئے میں نہیں سمجھتا کہ جماعت کا کوئی بلند پایا عالم جو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی ان کی باتوں کا جواب دے پائے گا، سوال ہی بدل دیتا ہے۔ یہ کھلی دعوت ہے جماعت کو، میں مدعو کر رہا ہوں جماعت کو، دعوت دیتا ہوں کہ جماعت کے جو احباب ہیں آئیں، آ کر وہاں پہ علمی بات کریں، اور آپ پہ یہ لازم، آپ پہ فرض بنتا ہے کہ آپ اپنے کہ ان باتوں کا جواب دیں، کہ اگر آپ کے پاس حقیقت ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ باتیں جو ہے ہم کر رہے ہیں یہ وہ ان کا جواب دے سکتے ہیں، تو ان کے لیے لازم ہے وہ دیں، ورنہ ہم یہی سمجھنے پہ مجبور ہیں کہ آپ اس وقت بانجھ ہو چکے ہیں، آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، آپ بے بس ہو چکے ہیں، اور آپ کی خاموشی ہی ایکچولی آپ کے غلط ہونے کا، آپ کے جھوٹے ہونے کا ایک منہ بولتا ثبوت ہے۔ تو دوستو، سب کے لیے چاہے وہ احمدی ہو، چاہے مسلمان ہو، کوئی ہو، میں دعوت دیتا ہوں کہ آئیے آ کے وہاں پہ بات بھی کیجیے، علمی لحاظ سے کیجیے، تہذیب سے مہذبانہ طور پہ کیجیے، کسی کی ذات پہ، نہ مرزا صاحب کی ذات پہ گند اچھالا جائے، نہ کسی اور کی ذات کو نشانہ بنایا جائے کہ وہ کیا ہے کیا نہیں ہے۔ میں حقیقتاً یہ کہہ رہا ہوں کہ اس چیز کو دیکھتے ہوئے اس فورم کو کہ یہ ایک شیخ کی کوئی اتنی بڑی اس میں بات نہیں ہے جتنی کہ وہاں پہ لکھنے والوں کی بات ہے۔ دراصل وہ جماعت کے اندر جو انقلاب لانا چاہ رہے تھے وہ اصل میں وہ لوگ ہیں، یہ احمدی اور ایک پلیٹ فارم ہے جو ایک شیخ نے مہیا کیا ہے، ورنہ اس سے بڑا اور میرا کوئی کردار نہیں ہے، نہ میں کوئی عالم ہوں، نہ میں اتنا کوئی نیک ہوں، میں ایک گناہ گار سا شخص ہوں، جاہل شخص ہوں، میرے پاس اتنا علم نہیں، لیکن جو ڈسکشن فورم پر لکھ رہے ہیں یقیناً وہ لوگ جو ہیں میں ان کی قدر کرتا ہوں، میں ان کے علم کا بھی معترف ہوں، اور اصل وہ لوگ ہیں۔ میں تو ایک نتیجہ سا انسان، میری کوئی حیثیت نہیں ہے، نہ میرا کوئی دعویٰ ہے کہ آپ میری ذات کو یہ لیں کہ میں کیا ہوتا ہوں، میں بہت گناہ گار انسان ہوں۔ میں دعویٰ دیتا ہوں کہ آپ لوگ ضرور آئیے وہاں پہ، آ کے لکھیے، آ کے وہاں پہ جواب دیجیے، اور دیکھیے ہو سکتا ہے آپ کے علم میں بعض ایسی چیزیں آ جائیں جو آپ کو اس سے پہلے کبھی بھی نہیں پتا۔ آپ کا بہت شکریہ۔